और केस सुने जाए, और उसके ऊपर भी फिर होता है कि हमें तमाम जजेस का पैनल चाहिए, फुल कोर्ट बैठे, फिर मामला हल हो। 63 का मामला तो इतना ज्यादा पेचीदगी अख्तियार कर गया कि आज भी एक सवालिया निशान है कि कोर्ट ने रीराइट किया। ये अच्छी बात है अगर हुकूमत आईनी मामलात के लिए एक अलहदा अदालत ले आती है, वो सारे मामलात वहीं जाएं, वहीं पर हल हों, वहीं से उनके फैसले हों, और जो दूसरे मामलात हैं अवाम के मसाइल उनको भी वो फोरम मिले जो कि अवाम के मसाइल हल करने के लिए है। अब देखना ये है कि इसके ऊपर तमाम जमातों को इकट्ठ हो जाता है, क्योंकि पीटीआई के लोग भी मांग रहे हैं कि हमें भी ये तरामीम दिखाई जाए। मौलाना पर वो कुछ ट्रस्ट कर रहे हैं कि अगर मौलाना तक वो पहुंचेंगी तरामीम तो हमारे साथ शेयर की जाएगी। हुकूमती वक्त मिल चुका, पीटीआई के लोगों को भी दोबारा मिलना है। कौमी असेंबली का इजलास जो सुबह होना था, अब देखिए अब रात 8 बजे तक जा चुका है। एफर्ट अच्छी है, कोशिश अच्छी है, मगर ये है कि माजी से सीख कर आज फैसले किए जाएं ताकि मुस्तकबिल के लिए वो हमें कोई मुस्बत अंदाज में आगे लेके जा सके। जो सियासी अदम इस्तेहकाम है जिसके बायस कोई मामला आगे नहीं जा रहा, हम एक स्टेलमेट पोजीशन में है, क्योंकि गुज़िश्ता रात का जो कोर्ट की तरफ से इलेक्शन कमीशन को तजावीज नहीं कहूंगी मैं बल्कि डायरेक्शन दी गई दोबारा से कि आप क्लैरिटी के साथ आगे बढ़े पीटीआई के मामला को लेकर, वहां ऐसा नजर आ रहा है अभी तक जब तक आईन साजी नहीं हो जाती कि इस वक्त इदारे आमने सामने हैं, एक दूसरे के ऊपर अपनी राय बताने या वो हतमी राय है ये इंडोर्स या इम्पोज करने की कोशिश है, हमें उससे निकलने की जरूरत है। उससे निकलने की जरूरत है। आयशा साहिबा, यही नुक्ता मैं ज़रा किरण नाज साहिबा भी हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, उनकी तरफ भी लेके जाऊंगा। किरण, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। मुलाकात होना और मुशावरत होना, मुज़ाकरात होना, ये बहुत अच्छी बात है। और अभी भी किरण इस्लामाबाद सियासी महवर बना हुआ है, मौलाना फजलुर रहमान का घर इस वक्त, और वहाँ पर हुकूमती वफ़द पहुंचा है अभी मौलाना से मुलाकात करने के लिए, और फिर उसके बाद ऑपोजिशन के यानी पीटीआई के अरकान की भी वहाँ पर मुलाकात होनी है। मैं किरण आपकी तरफ आता हूँ, ये ज़रा हम मुलाकात के विजुअल्स भी चला रहे हैं इस वक्त, वो भी हम आपको दिखा दें कि मौलाना फजलुर रहमान से हुकूमती वफ़द की मुलाकात हो रही है, जिसमें इसहाक डार साहब मौजूद हैं और इसके साथ साथ आज़म नज़ीर तारड़ वहाँ पर मौजूद हैं, और वहाँ पर हम देख रहे हैं कि मोहसिन नकवी साहब भी मौजूद हैं, और मौलाना ने बड़े खुले दिल के साथ उन्हें वेलकम किया है, मुआनका किया है, उन्हें गले लगाया है, और इस वक्त बड़े पॉजिटिव माहौल के अंदर ये मुलाकात इस वक्त जारी है। मौलाना फजलुर रहमान उनसे तबादला ख्याल कर रहे हैं और बातचीत का सिलसिला जारी है। चूँकि अब बॉल जो है वो मौलाना फजलुर रहमान की कोर्ट में है। अब देखना ये होगा कि मौलाना फजलुर रहमान अपना वज़न किस पलड़े में डालते हैं, आया वो अपोजिशन के साथ जाते हैं या फिर हुकूमत के साथ जाते हैं। तो किरण, यही मेरा आपसे सवाल है, क्या लगता है आपको सारे हालात व वाक़यात देखते हुए, हुकूमत जब बन रही थी तो उस वक्त मौलाना को लिफ्ट नहीं कराई गई, लेकिन अब मौलाना फजलुर रहमान के दर पर एक बार फिर हुकूमत भी आ रही है, अपोजिशन भी आ रही है, क्या लगता है आपको मौलाना किस तरफ जाएंगे? बहुत शुक्रिया आपका फवाद साहब। सर, जिस तरह की हैपनिंग हो रही है और जिस तेजी के साथ हैपनिंग हो रही है, तो उससे तो बहुत ज्यादा कुछ लग रहा है और बहुत ज्यादा कुछ ख्यालात जो है वो जहन में आ रहे हैं। सबसे पहले तो ये कि माजी में हमने देखा है कि जब हमने इस तरह के फैसले किए हैं, गैर मामूली फैसले किए हैं या गैर मामूली डेज को सिलेक्ट करके फैसले किए हैं, जल्दबाजी में फैसले किए हैं, तो वही हुकूमत के लोग जो उस वक्त बैठ के फैसला कर रहे होते हैं, बाद में वो उनके गले पड़ रहे होते हैं, वो उनके लिए मुश्किलात का बाइस बन रहे होते हैं। तो ये तो हमारे सामने एक माजी की नज़ीर मौजूद है। इसके साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान के हवाले से मैं आपको बताती हूँ कि फैसल वावडा साहब इस वक्त की पिछले कोई 1-1.5-2 साल से वो एक ऐसी शख्सियत बने हुए हैं कि जो वो बात करते हैं वो 100% दुरुस्त आती है, वो जल्दी आती है या देर से आती है। मार्च में गालिबन 14 या 15 मार्च की ये बात है, फैसल वावडा साहब मेरे प्रोग्राम में मौजूद थे और उन्होंने ये बड़ा कैटेगोरिकली कहा था कि आप देखिएगा मौलाना फजलुर रहमान साहब आपको हुकूमत की बेंचेस पर, हुकूमत के हलकों में नजर आएंगे। तो इस वक्त जो सिचुएशन बनी हुई है ना, अगर आप पिछले 3 दिन से देखें तो इस वक्त जो अहम तरीन शख्सियत बने हुए हैं या अहम तरीन जमात बने हुए हैं वो मौलाना फजलुर रहमान साहब बने हुए हैं। एक तरफ हम देखते हैं बैरिस्टर गौहर भी उनको तारीफ कर करके राम करने की कोशिश कर रहे हैं, दूसरी तरफ हुकूमत की तरफ से उनकी भरपूर मुलाकातें हो रही हैं। अभी आप दिखा रहे हैं मोहसिन नकवी साहब पहुंचे हुए हैं, इसहाक डार साहब पहुंचे हुए हैं। तो ऐसा लगता है कि हुकूमत की जो जान है ना, या हुकूमत के तोते की जो जान है, वो या तो मौलाना फजलुर रहमान साहब वो तोता बने हुए हैं जिसके अंदर हुकूमत की जान इस वक्त मौजूद है, कि उनके बगैर ये मामला जो हुकूमत करने जा रही है, जो इंतहाई गैर मामूली है। क्योंकि गैर मामूली मैं इसे इसलिए कह रही हूँ कि आज का दिन आप देखिए, कल का दिन आप देखिए, हफ्ता और इतवार को आज तक जो भी फैसले किए गए हैं या जब भी ऐसे इजलास बुलाए गए हैं, या तो ये गैर मामूली हालात में या हसास मामलात में हफ्ता और इतवार का दिन रखा जाता है, वरना जो मामूल की कार्रवाई होती है वो पीर से लेकर जुमे तक हो जाती है। अब जो चीजें सामने आ रही हैं सर, इसमें
ہم نے کل تک دیکھا جو ہمارے سامنے چیزیں انفولڈ ہو رہی تھی، حالانکہ تمام جرنلسٹ یہ کوشش کر رہے تھے کہ اگر اصلاحات آ رہی ہیں جس کو حکومت جوڈیشل ریفارمز کا نام دے رہی تھی، لیکن ہمیں جو معلوم ہو رہا تھا، جو خبریں آ رہی تھی وہ یہ کہ شاید حکومت کا ذہن ایک چیف جسٹس کی تعیناتی کے پروسیس کے حوالے سے ہے۔ ایک بڑی اہم خبر آئی ہے، میں دوبارہ سے آپ کی طرف آؤں گا، اپنے پینل کی طرف آؤں گا، لیکن اپنے گفتگو کر رہی تھیں آپ۔ جی فواد، میں بیسکلی یہی بات کرنے جا رہی تھی، آپ کے پاس جو بریکنگ نیوز آئی تھی کیونکہ وہ ہمارے پاس بھی آ چکی تھی، تو میں یہی آپ کو بتانے جا رہی تھی، اور اس میں جو اہم شقیں ہیں آئین کی، جو اہم شقیں ہیں، کیونکہ اس سے پہلے جو میں بات اپنی کر رہی تھی کہ ہمارے سامنے دو ہی چیزیں آ رہی تھی اور ایسا لگ رہا تھا کہ حکومت کا جو اہم نقطۂ نظر ہے، مطمع نظر ہے، وہ صرف اور صرف چیف جسٹس کی تقرری کے حوالے سے ہے، ان کے جو تقرری کا پروسیس ہے اس کے حوالے سے ہے، اور ساتھ ساتھ جو ان کی مدت ہے وہ بڑھانے کے حوالے سے۔ لیکن اب جو ہمارے سامنے شقیں آئی ہیں، یعنی 63, 51, 175, 187 اور دیگر، یہ جو شامل ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان اسمبلی کی جو 65 سے نشستیں بڑھا کر 81 کرنے کا معاملہ ہے، یہ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ لیکن یہ ہمیں دیکھنا ہوگا فواد کہ یہ جو یہ پروسیس کو تبدیل کیا جا رہا ہے، چیف جسٹس کے پروسیس کو جو تبدیل کیا جا رہا ہے، اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہمارے سامنے ایک اور آلریڈی ایک اس طرح کا قانون موجود ہے جس کا فیصلہ حکومت کرتی ہے، یعنی آرمی چیف کا فیصلہ حکومت کرتی ہے، ان کی اپوائنٹمنٹ حکومت کرتی ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہر 2-3 سال کے بعد ہمارے سامنے کس طرح کے مسائل سامنے آتے ہیں۔ ابھی جیسے کہ انفولڈ ہو رہی ہیں بہت ساری چیزیں کہ کس طرح سے حکومت کے پاس معاف کیجیے گا، جنرل فیض کے حوالے سے خبریں آتی رہیں کہ کس طرح سے وہ حکومت کو آ کر رام کرنے کی کوشش کرتے رہے۔ تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ جو سیاست کے توازن کو برقرار رکھنے کے لیے ہمارے سیاستدان بات کرتے ہیں، ہمارے پارلیمنٹیرینز بات کرتے ہیں، تو اگر یہ والا معاملہ بھی ہو جاتا ہے تو کیا توازن برقرار رہے گا یا پھر توازن جو ہے وہ مزید ایک اور جو ہے وہ بحران کی طرف جائے گا؟ یہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا دیکھنا۔ جہاں تک مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات ہے تو سر یہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ شاید یہ نوشتہ دیوار ہے کہ مولانا صاحب کے ساتھ تھوڑی سی ابھی اور ملاقاتیں ہو جائیں گی، لیکن اس کے بعد معاملات جو ہے وہ حکومت کے کورٹ میں ہی جائیں گے، اور پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ یہ جو ہو رہا ہے، اتنی تیزی کے ساتھ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، یہ شاید آج رات دیر تک شاید یہ فائنلائز ہو جائیں گے۔ اگر اس وقت ہم نمبر گیم دیکھتے ہیں نا گورنمنٹ کا، تو اس کے مطابق تو مسلم لیگ نون کے پاس 111 ہے، پیپلز پارٹی کے پاس 69، ایم کیو ایم 22، پاکستان مسلم لیگ 5، آئی پی پی 4، مسلم لیگ ضیاء 1، بلوچستان عوامی پارٹی 1، نیشنل پارٹی 1۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کو ساتھ ملا لیتے تو اس کے بعد بھی 214 کے اراکین یہاں پر بنتے ہیں، اور پھر حکومت دیکھ رہی ہے وہ ان تمام لوگوں کو جو 41 اراکین ہیں جن کو حکومت یہ تصور کر رہی ہے کہ شاید یہ آزاد ہیں۔ اور کل میرے پروگرام میں یہ بات ہوئی بھی، اس سے پہلے بھی بیرسٹر عقیل صاحب یہ بات کر کے گئے کہ جو آزاد اراکین ہیں ان کے اوپر وہ قانون لاگو نہیں ہوتا، لیکن کل جب بڑی وضاحت کے ساتھ سپریم کورٹ کی مخصوص نشستوں کے حوالے سے الیکشن ایکٹ کی جو ترمیم کے حوالے سے جو وضاحت آ گئی، اس کے بعد وہ 63 والا جو سلسلہ یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ فلور کراسنگ اتنی آسان ہو جائے گی، وہ نہیں ہو پائے گی۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ حکومت اس سارے پروسیس کو کس طرح سے آگے لے کر چلتی ہے، یا پھر شاید حکومت چاہ رہی ہے کہ جو ابھی ہو جائے وہ ہو جائے، اس کے بعد آگے جو ہونا ہوگا وہ دیکھا جائے گا، کیونکہ ہمارے سامنے یہ بھی موجود ہے کہ اب تک جو کچھ ججمنٹس آئی ہیں اس پر بھی عمل درآمد نہیں ہوا۔ تو شاید حکومت جو اتنی جلد بازی میں ہے، جو ان فیصلوں کو، ان ترامیم کو لاگو کرنا چاہتی ہے، اسمبلی سے پاس کروانا چاہتی ہے، وہ اسی ذہن کے ساتھ، اسی سوچ کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ ابھی ہو جائے، اس کے بعد جو کانسیکوینسز ہوں گے اس کے وہ بعد میں دیکھے جائیں گے۔ لیکن اگین میں دوبارہ یہ بات کہوں گی کہ ہمیں یہ دیکھنا ہوگا، اور ہمارے اسمبلی میں بیٹھے ہوئے معزز ممبران کو یہ دیکھنا ہوگا کہ اتنی جلد بازی میں جو بھی فیصلے کیے جاتے ہیں وہ بعد میں انہی لوگوں کے جنہوں نے فیصلے کیے ہوتے ہیں وہی اس کے شکوے کر رہے ہوتے ہیں، انہی کے وہ گلے پڑ رہے ہوتے ہیں۔ تو دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا حکومت یہ فیصلے کر رہی ہے جو ملک و قوم کے وسیع تر مفاد میں ہے، یا پھر وہ فیصلے کر رہی ہے جو اس وقت تو ان کے مفاد میں ہے لیکن بعد میں انہی کے ہی گلے پڑیں۔